बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ के तरफ सफ़र करना दीन इस्लाम की दावत देने के लिए। नबूवत मिल जाने के बाद 9 बरस तक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रम में तबलीग फरमाते रहे। ने नबूवत मिलने के बाद में 9 साल तक मक्का में पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबलीग फरमाते रहे थे। दीन इस्लाम के बारे में, एक अल्लाह की इबादत करने के बारे में बतला रहे थे और कौम की हिदायत और इस्लाह की कोशिश फरमाते रहे। लेकिन थोड़ी सी जमात के सिवा जो मुसलमान हो गए थे और थोड़े से ऐसे लोगों के अलावा जो बावजूद मुसलमान ना होने के आपकी मदद करते थे। देखो, जो थोड़े से लोग ईमान लाए थे और कुछ लोग ईमान नहीं लाए, फिर भी आपने हमारे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अच्छे इखलास के वजह से ना मुसलमान होते हुए भी मदद करते थे। लेकिन थोड़ी सी जमात के सिवा जो मुसलमान हो गई थी और थोड़े से ऐसे लोगों के अलावा जो बावजूद मुसलमान ना होने के आपकी मदद करते थे। अक्सर कफ़ार मक्का आपको और आपके सहाबा कम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम को हर तरह की तकलीफ़ें पहुंचाते थे। और मक्का के जो काफ़ी लोगों थे और पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और सहाबा करम को दीन इस्लाम के राह पर गुजारा करने के लिए तकलीफ़ें पहुंचाते थे, मजाक उड़ाते थे और जो हो सकता था, जितना हो सकता था उससे दरगुजार ना करते थे। बिल्कुल अपना खुला दिल से तकलीफ़ें पहुंचाते थे। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा अबू तालब भी इन्हीं नेक दिल लोगों में थे जो बावजूद मुसलमान ना होने के हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर किस्म की मदद फरमाते थे। पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा अबू तालब ईमान नहीं लाए, लेकिन मुसलमान ना होते हुए भी पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदद फरमाते थे कि हर किस्म की मदद फरमाते थे। 10वीं साल में यानी 9 साल के बाद में 10वीं साल गुजर गया नबूवत मिलने के बाद में, जब अबू तालब की भी इंतकाल हो गई, यानी 10 साल हो गए नबूवत मिलने के बाद पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो अबू तालब जो उनके चाचा थे उनका भी इंतकाल हो गया। तो काफिरों को और भी हर तरह खुले महल मुहारा इस्लाम से रोकने और मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाने के मौका मिला। जब अबू तालब ना रहे तो उनको और भी मौका मिल गया, पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और सहाबा करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ पहुंचाने का मौका मिला। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमान हो जाओ तो हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस ख़याल से ताइफ तशरीफ़ ले गए कि वहाँ का कबीला सकीफ़ की बड़ी जमात है, अगर वह कबीला मुसलमान हो जाए तो मुसलमानों को इन तकलीफ़ों से नजात मिले। जब उनके चाचा अबू तालब गुज़र जाने के बाद में जो मक्का की काफ़ी लोगों ने उनको और भी तकलीफ़ें पहुँचाने शुरू कर दिए, तो पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये ख़याल आया कि ताइफ के तरफ जाए। वहाँ लोगों को कबीला सकीफ़ एक बड़ी जमात है, अगर वह कबीला को उनको दावत दे, अगर वो मुसलमान हो जाए तो मुसलमानों को उन तकलीफ़ों से नजात मिले जो मक्का वाले कुरैश लोगों ने जो तकलीफ़ दे रहे थे उससे उनको नजात मिले और दीन के फैलने की बुनियाद बढ़ जावे। वहाँ पहुँच कर कबीला के
तीन सरदारों से जो बड़े दर्जे के समझे जाते थे गुफ्तगू फरमाई और अल्लाह के दीन की तरफ बुलाया और अल्लाह के रसूलों की इन यानी अपनी मदद की तरफ मुतवज्जा किया। एक अल्लाह की इबादत करो और पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी मदद करो, बल्कि उनको दावत दिया एक अल्लाह की इबादत करो, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल की दावत दी। मगर इन लोगों ने बजाय इसके दीन के बात को कबूल करते या कम से कम अरब के मशहूर मेहमान नवाजी के लिहाज से एक नौ और देहमान की खातिर खातर मदारात करते साफ जवाब दे दिया और नहायत ही बड़ी रूखी और बद अखलाक़ी से पेश आए। उन लोगों ने दीन इस्लाम को कबूल तो नहीं किया, लेकिन उनको मेहमानी के तौर पर दावत भी नहीं दिया और उनको ऐसे मजाक उड़ाया और गलत जवाब दे दिया और नहायत ही बेरुखी और बद अखलाक़ी से पेश आए। उन लोगों ने ये भी गुवारा ना किया कि आप यहाँ क़याम फरमा ले, यानी आप यहाँ रहे, ऐसा भी कबूल नहीं किया। जिन लोगों को सरदार समझकर बात की थी वहाँ शरीयत हो गई और महज़ब गुफ्तगू करेंगे। इनमें से एक शख्स बोला कि आदा हो, आप ही को अल्लाह ने नबी बनाकर भेजा है। उसमें एक बड़ा आदमी ने कहा कि अल्लाह ने आपको नबी बनाकर भेजा है। दूसरा बोला कि अल्लाह को तुम्हारे सिवा कोई और मिलता ही नहीं। तो दूसरे ने बोला था इस तरीके से कि अल्लाह को तुम्हारे अलावा और कोई नहीं मिला क्या जिसको रसूल बना कर भेजता। तीसरे ने कहा कि मैं तुझसे बात नहीं करता। देखो तीसरे ने क्या किया, मैं आपसे बात नहीं करता। तो ये तीनों सरदारों ने तीन तरीके से पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जवाब दे दिए, चाहता हूँ, बात नहीं करना चाहता हूँ, इसलिए कि अगर तू वाक़ई नबी है जैसा कि दावा है तो तेरी बात से इनकार कर देना मुसीबत से खाली नहीं। अगर आप पैगम्बर है, अगर आपको बात को नहीं मानते, आपको उल्टा जवाब दे देते तो मुसीबत में पड़ जाएंगे, इसलिए मैं आपसे बात नहीं करता करके तीसरे ने जवाब दिया। और अगर झूठे हैं तो मैं ऐसे से बात करना नहीं चाहता। अगर आप नबूवत में झूठे हैं तो जैसे झूठे लोगों से मैं बात नहीं करना चाहता। इस तरीके से वो इनकार कर दिया बातचीत करने से भी। इसके बाद उन लोगों से नाउमीद होकर पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और लोगों से बात करने का इरादा फरमाया और लोगों से जो इन तीन सरदारों को छोड़कर जो बाकी लोगों से दीन इस्लाम को फैलाने के बारे में बातचीत करना फरमाया कि आप तो हिम्मत और इस्तक़लाल के पहाड़ थे। ये तीनों बड़े सरदार अगर ना माने तो लोगों को दीन के तरफ दावत देने के लिए इस्तक़लाल फरमाया कि वो इस्लाम के बारे में आप तो हिम्मत और इस्तक़लाल के पहाड़ थे, मगर किसी ने भी कबूल ना किया, बल्कि बजाय कबूल करने के हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि हमारे शहर से फ़ौरन निकल जाओ और जहाँ तुम्हारी चाहत की जगह हो वहाँ चले जाओ। ऐसा लोगों ने भी जवाब दे दिया कि या हमारे शहर से फ़ौरन चले जाओ और जहाँ तुम्हारी चाहत की जगह हो वहाँ चले जाओ। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उनसे बिल्कुल मायूस होकर वापस होने लगे तो उन लोगों ने शहर के लड़कों को पीछा लगा दिया
کہ وہ لوگوں نے کیا کیا، وہ ایمان تو نہیں لاگے۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مایوس ہو کر اس طائف سے الٹا مکہ کی طرف لوٹ کر آ رہے تھے، تو ان لوگوں نے کیا کیا، لڑکوں کو کیا کیا، پھلا کر دیا کہ آپ مذاق اڑائے، اور ان پیغمبر کو یہ لڑکے مذاق اڑائے اور تھالیاں پیٹے، پتھرے مارے۔ دیکھو، مذاق بھی اڑائے، الٹے سلٹے باتیں کرے، تھالیاں بجائے اور پتھروں سے مارو، اس طریقے سے لوگ بچوں کو لگا دیا، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں جوتے خون کے جاری ہونے سے رنگین ہو گئے تھے۔ ان لوگوں نے جو پتھریں مار رہے تھے، جس کی وجہ سے بدن کو چوٹ لگ کر خون نکلا، اور بدن سے خون نکل کر پیروں کے چپل بھی خون سے بھر گئے تھے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اس حالت میں واپس ہوئے۔ جب راستے میں ایک جگہ ان شہری سے اطمینان ہوا تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگے، تو ان لوگوں نے جو ان کو پیچھا چھوڑ دیا، تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے تھک کر ایک جگہ پر بیٹھ کر یہ دعا مانگے، اے اللہ، تجھ سے شکایت کرتا ہوں اپنی کمزوری اور بے کسی کی اور لوگوں میں ذلت درسوائی کی۔ اے ارحم الراحمین، تو ہی ضعفاء کا رب ہے اور تو ہی میرا پروردگار ہے۔ تو مجھے کسی کے حوالے کرتا ہے کہ کسی اجنبی بیگانہ کی، جو مجھے دیکھ کر ترس رد ہوتا ہے اور منہ چھوڑاتا ہے، یا کسی دشمن کے جس کو تو نے مجھ پر قابو دے دیا۔ اے اللہ، اگر تو مجھ سے ناراضی نہیں ہے تو مجھے کسی کی بھی پرواہ نہیں ہے، تیرے حفاظت مجھے کافی ہے۔ میں تیرے چہرہ کے اس نور کے تفضیل جس سے تمام اندھیریوں روشن ہو گئی، اور اس سے دنیا اور آخرت کے سارے کام درست ہو جاتے ہیں، اس بات سے پناہ مانگتا ہوں کہ مجھ پر تیرا غصہ ہو یا تو مجھ سے ناراض ہو۔ تیرے ناراضگی کا اس وقت تک دور کرنا ضروری ہے جب تک کہ تو راضی نہ ہو۔ نہ تیرے سوا کوئی طاقت ہے نہ قوت ہے۔ مالک الملک کے شان قہار کو اس پر جوش آنا ہی تھا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل حضرت پیغمبر اللہ کو اس دعا سے کہ ان کو کیا مالک الملک کی شان قہار کو اس پر جوش آنا ہی تھا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کر سلام کیا اور عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی قوم کی وہ گفتگو جو آپ سے ہوئی سنی ہے، جو دعا آپ نے اللہ سے مانگی ہے وہ دعا اللہ نے سنی ہے، اور جبرائیل علیہ السلام کو آپ کے پاس بھیج دیے، اور ان کے جو بات سنے، اور ایک فرشتہ جس کے متعلق پہاڑوں کی خدمت ہے آپ کے پاس بھیجا ہے کہ آپ جو چاہیے اس کو حکم دے۔ اس کے بعد اس فرشتے نے سلام کیا، اس کے بعد میں حضرت جبرائیل علیہ السلام نے سلام کیا، اس کے بعد میں پہاڑوں کے فرشتہ تھا انہوں بھی سلام کیا کہ فرشتہ کا جس کے متعلق پہاڑوں کی خدمت ہے آپ کے پاس بھیجا ہے، آپ جو چاہیے اس کو حکم دے۔ اس کے بعد وہ فرشتے نے سلام کیا اور عرض کیا کہ جو ارشاد ہو میں اس کی تکمیل کروں، جو آپ کا حکم جو ہوگا میں اس کو پالن کرنے والا ہوں۔ اگر وہ ارشاد ہو تو دونوں جانب کی پہاڑوں کو ملا دوں، جو طائف کے دونوں آگے پیچھے جو پہاڑ ہے ان دونوں پہاڑوں کو ملا دوں، جس سے وہ لوگ چور چور ہو کر دب کر مر جائے۔ جو آپ کو اس حالت میں
کر دیا جس سے یہ بات درمیان میں کچل جاوے، یا اور جو سزا آپ تجویز فرمائے یہ چھوڑ کر اور بھی جو سزا آپ تجویز کرنا چاہتے وہ بتائے تو میں اس کو پالن کرنے والا ہوں کر کے وہ پہاڑوں کا فرشتے نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی رحم و کرم ذات نے جواب دیا کہ ارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا والوں پر رحمت بن کر آئے لیکن زحمت بن کے نہیں آئے، وہ جو کتنا بھی تکلیف دی برداشت کی، دین اسلام کو اونچا مرتبہ تک پہنچانے کے لیے کوشش میں رہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذات نے جواب دیا کہ میں اللہ سے اس کی امید رکھتا ہوں کہ اگر یہ مسلمان نہیں ہوئے، اگر جو اب یہ زندے ہیں یہ مسلمان نہیں ہوئے تو ان کی اولاد میں سے ایسے لوگ پیدا ہو جو اللہ کی پرستش کرے۔ یہ لوگ ایمان نہیں لائے لیکن ان کے جو اولاد وہ ہوں گی وہ تو ایمان لائیں گے، اس امید پر اس کو بد دعا نہیں دی اور اس کی عبادت کرے، اللہ کی عبادت کرے۔ جو آنے والے نسل ان کے لیے اگر ان کو برباد کرے تو آنے والی نسل نہیں آئے گی، اس لیے ان کو بد دعا نہیں دینا چاہتے۔ اور یہ لوگ ایمان نہیں لائے لیکن ان کی اولاد جو ہوگی وہ ایمان لے آئے تو وہ بھی کافی ہے۔ یہ اخلاق اس کریم ذات کی جس کے ہم لوگ نام لیے ہوئے ہیں کہ ہم ذریعہ تکلیف سے کسی کے معمولی سے گالی دے دینی سے ایسے بھڑک جاتے ہیں کہ پھر عمر بھر اس کے بدل نہیں اترتا، ظلم پر ظلم اس پر کرتے رہتے ہیں اور دعائیں کرتے ہیں اپنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہونے کے، نبی ہونے کی پیروی بننے کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنی سخت تکلیف و مشقت اٹھانے کے باوجود بد دعا فرماتے ہیں، نہ کوئی بدلہ لیتے ہیں، یعنی اتنا تکلیفیں اٹھانے کے باوجود بھی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے بد دعا بھی نہیں دی اور ان سے بدلہ بھی نہیں لینا چاہا۔ ہم لوگ کیا کرتے ہیں، اگر ہم تھوڑی سی کوئی اگر غلط بات کہہ دیے تو ان سے بات کرنا بھی چھوڑ دیتے ہیں اور دین کی تبلیغ اسے کہہ دینا بھی چھوڑ دیتے ہیں۔ اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی۔